रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वर्ड टू वर्ड पहले कर लेते हैं, शुरू करते हैं। व इज़ा क़ील लहुम आमिनू बिमा उन्ज़िला बिमा अंज़लल्लाहु क़ालू नुमिनु बिमा उन्ज़िला अलैना व यकफ़ुरूना बिमा वराअहु व हुवल हक़्क़ु मुसद्दिक़न लिमा मअहुम। क़ुल फ़लिम तक़्तुलूना अंबिया अल्लाहि मिन क़ब्लु इन कुन्तुम मुमिनीन। आयत नंबर 91 से है। वर्ड टू वर्ड हम लोग करते हैं। वाव यानी और, इज़ा जब, और जब, क़ीला, क़ीला कहा जाता है। इज़ा आया है ना, तो क़ीला पास्ट टेंस का पैसिव है। ग्रामर में बता देती हूँ, लेकिन अगर मुश्किल लगता है तो आप सिर्फ तर्जुमे पे तवज्जो कीजिए। और जब क़ीला कहा जाता है, लहुम उनसे, वाव का तर्जुमा क्या करेंगे और, इज़ा यानी जब, व्हेन, क़ीला कहा जाता है। एक्चुअली में ये कहा गया है इसका तर्जुमा, लेकिन इज़ा आने की वजह से इसका प्रेजेंट में तर्जुमा करते हैं। और जब कहा जाता है लहुम उनसे, किनसे कहा जाता है? यही यहूदियों से कहा जा रहा है। हाँ? आमीनू, आमीनू, मीम के नीचे देखो जेर है, ये ऑर्डर है। हाँ? क्या कहा जाता है? ईमान लाओ। जब उनको कुरान मजीद पर ईमान लाने की दावत दी जाती है तो वो क्या कहते हैं, आयत में वो बताया जा रहा है। हम्म? और भी बहुत सारी बातें हैं। जब उनसे कहा जाता है कि ईमान लाओ, बी माँ है उस पर जो, तो बी का तर्जुमा क्या करेंगे? पर, और माँ जो। अनजलल्लाहु, अनजला उतारा, हाँ? अल्लाह ने, अनजला पास्ट टेंस है, उतारा अल्लाह ने। तो जब उनसे कहा जाता है, हाँ मैं वापस से रिपीट कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से जहन नसीब हो जाए। और जब कहा जाता है उनसे, इन यहूदियों से ईमान लाओ, बीमा उस पर जो, अनज़लल्लाहु उतारा अल्लाह ने, कालू उन्होंने कहा, कालू उन्होंने कहा, प्लूरल है, यानी वो कहते हैं, ऐसा भी तर्जुमा कर सकते हैं ईसा की वजह से। वो कहते हैं नो उमीनो, हम ईमान लाएंगे। क्या कहा यहूदियों ने? उन्होंने कहा नो उमीनो, हम ईमान लाएंगे। नून है ना, हम के लिए जाता है, अलामत मुजारे। हम ईमान लाएंगे, बीमा, बी यानी पर, मा यानी जो, उस पर जो, उनजिला अलैना, उतारा गया हम पर। हाँ? उतारा गया हम पर, देखो पेश और जेर है ना, तो उतारा गया ये पास्ट टेंस का पैसिव है। हम्म? उतारा गया हम पर, क्या कहा उन्होंने? कि जो हम पर उतारा गया है ना, हम उस पर ईमान लाते हैं। तो उन पर क्या उतारा गया थी? तौरात उतारी गई थी ना, तो कहते हैं हम तौरात पर ईमान रखते हैं। ठीक है। हाँ वो बोले, वो कहते हैं, ठीक है, कि हम ईमान लाएंगे बी माँ उस पर जो उतारा गया, अला यानी पर, ना यानी हम पर, इस तरीके से वर्ड टू वर्ड। वो यकफुरूना, व और यकफुरूना, वो इनकार करते हैं, कफरा से आया है, या यानी वो, वाउन है प्लूरल, वो इनकार करते हैं। हाँ? जो, यहाँ पे साथ उसके इस तरीके का तर्जुमा नहीं करना, मैं जो बता रही हूँ वो तर्जुमे को जहन में रखिएगा। हम्म? वो इनकार करते हैं जो, माँ का बी, माँ का बी छोड़ देंगे और माँ का तर्जुमा उठाएंगे, जो वराअहु, उसके अलावा, किसके अलावा?
तौरात के अलावा वो सारी दूसरी किताबों का, यानी तौरात के बाद इंजील आई है, उसके बाद कुरान मजीद आया है, तो वो क्या करते हैं, वो इनकार करते हैं जो उसके अलावा। हाँ, तो यहाँ इसका तर्जुमा सिर्फ आप जो लेना, उसके अलावा यानी तौरात के अलावा वो सारी किताबों का, तो इंजील और कुरान का इनकार करते हैं। हुआ हुवल हक्कु, और वो हुआ गया है, प्रोनाउन है ये, और वो यानी कुरान मजीद, अल हक्कु हक है, कुरान मजीद क्या है, हक है, मुसद्दिकन है, तस्दीक करने वाला, मुसद्दिकन यानी कंफर्म करने वाला, तस्दीक करने वाला, स्वाद दाल काफ इसका रूट है, यानी कुरान मजीद के बारे में तौरात में लिखा था, इंजील में भी था, आखिरी किताब आने वाली, आखिरी नबी आने वाले, तो कुरान मजीद ने आकर उनकी ही किताबों की बातों को तो सच किया ना। हाँ, तो अब उनको दावत दी जा रही है कि जो तुम्हारी किताबों में कुरान मजीद के बारे में पेश गोई थी, अब वो तो सच हो गई ना, अल्लाह ने भेज दी आखिरी किताब, अब तुम्हें दावत दी जा रही है कुरान मजीद पर ईमान लाने की, ना कि तौरात पर ईमान लाने की। समझ रहे हैं? तो तस्दीक करने वाली यानी कुरान मजीद, तस्दीक करने वाला, उनकी किताबों के पेशगोइयों को, है ना, सच्चा करने वाली किताब, लिमा, जो, अब यहाँ पे भी लाम छोड़ देंगे, जो उनके पास, हाँ, मा यानी जो, लिमा वो जो, या आप उठाना चाहें तो उठा सकते हैं, उसकी जो, लिमा को क्या उठाएंगे, उसकी जो उनके पास की किताबों को कुरान मजीद कंफर्म कर रहा है, उनकी पेशगोइयों की तस्दीक कर रहा है। हाँ, ये चीज को सही से समझना है, जब भी आती है ये बात कि कुरान मजीद पिछली किताबों की तस्दीक कर रहा है, का मुराद है उनकी पेशगोइयों की तस्दीक कर रहा है, यानी कुरान मजीद की सच्चाई उनकी किताबों से वाज़ेह हो रही है। ये नहीं समझा जाएगा कि कुरान मजीद उनकी किताबों को सच्चा बता रहा है ना, बाज जगह यही तर्जुमा इख्तियार किया जाता है। ठीक है, तो ये नहीं सही है, बल्कि ये क्या है, तस्दीक करने वाली यानी उनकी पेशगोइयों की, जो उनकी किताबों में कुरान मजीद के बारे में लिखी थी, तो कुरान मजीद उनकी, उनको कंफर्म कर दिया और अल्लाह ने कुरान मजीद को नाजिल फरमाया। हाँ, तो ये तस्दीक करने वाली, आप नीचे ब्रैकेट में कहीं भी आपके पास होगा तो लिख लेना, पेशगोइयों की तस्दीक करने वाली। ठीक है, यानी कुरान मजीद की सच्चाई उनकी किताबों से वाज़ेह होगी। अगर हम ये कहेंगे कि कुरान मजीद उनकी किताबों की तस्दीक करता है, उनकी किताबों को सच्चा बताता है, तो कुरान अल्लाह की किताब है, वो कहाँ से पता चलेगा? समझ रहे? तो खुशखबरी की तस्दीक करने वाली, आप खुशखबरी लिख लेना ब्रैकेट में, जो उनके पास है, उनके पास जो किताबें हैं, तौरात है, जबूर है, इंजील है, जो बुक्स है, हाँ, उनकी पेशगोइयों को कुरान मजीद क्या कर रहा है, सच कर रहा है। कुल यानी ये दावा करते हैं कि हम तो तौरात पे ईमान लाते हैं, उसके अलावा हम किसी पे ईमान नहीं लाएंगे। हाँ, तो अगर तुम अपनी ही किताबों पे ईमान रखते हो, तो फिर तुमने नबियों का इससे पहले क्यों कत्ल किया? यानी ये तुम्हारा दावा झूठा है कि तुम अपनी किताबों पर ईमान रखते हो। हम्म, तो उनसे पूछिए, उनसे कह दीजिए, कुल यानी कह दीजिए। हाँ, ये ऑर्डर होता है, मैं ज्यादा डिटेल में ग्रामर नहीं बता रही हूँ, सिर्फ तर्जुमा वर्ड टू वर्ड बता रही हूँ। मजीद ग्रामर के लिए आप मुझसे पूछ सकते हैं व्हाट्सएप करके। कुल आप कह दीजिए, फ यानी फिर, लिमा क्यों, फ यानी फिर क्यों, तक़तुलूना तुम कत्ल करते रहे, तक़तुलूना तुम कत्ल करते रहे, कतला यक़तुलु है किसका, अल्लाह के नबियों का, हम
अम्बिया अल्लाही, मुदाफ मुदाफिल है, पीछे से आगे जाएंगे, अल्लाह के नबियों का फिर क्यों तुमने कत्ल किया? अगर तुम अपनी किताबों पे ईमान रखने का दावा करते हो, नहीं तुम्हारी किताबों में ऐसा लिखा है? नहीं ना। हाँ, यानी तुम्हारा खुद की किताब पर ईमान रखने का दावा भी क्या है? झूठा है। मिन कबलू, इससे पहले, मिन को पहले उठा लेंगे, इससे पहले यानी कुरान मजीद के नुज़ूल से पहले तुम तो अंबियाओं का कत्ल करते रहे। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर, इन हरफे शर्त है, अगर कुंतुम तुम हो ईमान वाले, इन अगर कुंतुम तुम हो, तुम हो या हो तुम दोनों तरीके से बोल सकते हैं। हो तुम मोमिन, अगर तुम मोमिन हो। इससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला फरमाते हैं उनसे पूछिए कि क्यों नबियों का कत्ल किया तुमने। तो ये तो रहा वर्ड टू वर्ड, डिटेल में नहीं बताया मैंने वर्ड टू वर्ड भी, ठीक है। तो जब उनसे कहा गया यहूदियों से कि ईमान लाओ उस पर जो अल्लाह ने उतारा है, कुरान मजीद पर ईमान लाओ, हाँ, तो वो कहते हैं हम ईमान लाते हैं उस पर जो नाजिल किया गया हम पर जो नाजिल किया हम उस पर ईमान लाते हैं। वह यकफुरूना बिमा वराअहु, और वो इनकार करते हैं जो उसके अलावा, और आपके अलावा, वह हुवल हक, और वो हक है, यानी कुरान मजीद हक है, तस्दीक करने वाली किताब, उनकी पेशगोइयों की तस्दीक करने वाली जो उनके पास है, उनके पास की किताबों की खुशखबरियों की तस्दीक करने वाली। कुल, आप कह दो, फिर क्यों तुम कत्ल करते रहे अल्लाह के पैगंबरों का, अल्लाह के नबियों का, इससे पहले, अगर तुम हो ईमान वाले, अगर तुम ईमान का दावा करते हो तो इसके पहले नबियों का कत्ल क्यों किया? बताने का मकसद है कि तुम्हारे दावा ईमान भी क्या है? झूठा है। ये आयत समझ में आई आप लोगों को? शायद मुश्किल होती है एक्सप्लेन के लिए, तो मुझे बता देना ये आयत समझ में आई, इसमें जो मैसेज था। हाँ? अगली आयत देखते हैं। वलकद जाअकुम मूसा बिल बय्यिनाति सुम्मा इत्तखज़्तुमुल इजला मिन बअदिही मिन बअदी व अंतुम ज़ालिमून। वलकद जाअकुम, अब ये किनसे कहा जा रहा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के जो यहूदी थे जिनको ईमान की दावत दी जा रही है, उनसे कहा जा रहा है कि तुम ईमान नहीं ला रहे हो क्योंकि तुम अपने पिछले लोगों को ही कॉपी कर रहे हो। जैसा वो थे ना तुम उन्हीं के तरीके पे चल रहे हो। उन्होंने तो मूसा अलैहि सलाम के सामने ही, वो जहां अल्लाह ताला ने उनको मुलाकात के लिए बुलाया, तो उन्होंने बछड़े को पूज लिया, खुली खुली निशानियां, खुले खुले मौजिजे देखने के बावजूद। हाँ, तुमने क्या किया? जुल्म किया अल्लाह के हक में और खुद अपने हक में जुल्म किया और एक बछड़े को खुदा मान लिया। तुमसे क्या तौका की जा सकती है? तो नंबियाओं ने भी पिछले जो है इनकी इन हरकतों पे सरंजिश की, उनको डांटा कि कैसे लोग हो तुम, मूसा अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में तुमने ये किया, अभी तुमसे क्या तौका की जा सकती है? तो उनको उनकी गलतियां बताने का मकसद ये है कि अभी तो जरा आँख खोले, समझ जाए और आखिरी नबी पर ईमान ले आए, हाँ, और अपने हक में बेहतरी का फैसला कर लें। तो वर्ड टू वर्ड ले लेते हैं पहले। वाव और लकद, तहकीक, वाव यानी और, लकद, कद और लकद जब पास्ट टेंस के पहले आता है तो माजी करीब के माने देता है और ताकीद के माने भी देता है, इंडीड जैसे आता है इंग्लिश में। और तहकीक बोल सकते हैं, दर हकीकत बोल सकते हैं। और तहकीक, जाअकुम, आए तुम्हारे पास, जाआ पास्ट टेंस है, आ चुके तुम्हारे पास। जाआ मतलब आए, कुम तुम्हारे पास, मूसा, मूसा अलैहि सलाम आ चुके हैं।
हमारे पास तो मूसा अलैहि सलाम आकर जा चुके हैं ना, और आए थे कैसे? वो वाज़े निशानियों के साथ। बैयनात कहते हैं क्लियर निशानी, बिल्कुल वाज़े निशानी उनकी रिसालत की। बिल बैयनात, बैयनात कहते हैं वाज़े खुली निशानियां, उसके साथ में आए, भी को लेंगे साथ। तुम मत तखस तुम, हाँ ये हमजा हमजतुल वस्ल हो जाता है, तो मीम को ता में मिलाकर पढ़ते हैं। सुम्मा यानी फिर, अलग से पढ़ेंगे तो जेर लगाएंगे। तो मैं ग्रामर सिखाने के हिसाब से, वर्ड वर्ड के हिसाब से जेर लगा के पढ़ रही हूँ, वरना तिलावत में आप मीम को ता में ही मिलाकर पढ़ेंगे। फिर बना लिया तुमने, फिर क्या किया? फिर बना लिया तुमने इजल को, इजला बछड़े को क्या बनाया? माबूद बनाया। उनके बाद, हाँ या मीन को, ये मीन को छोड़ देंगे। उनके बाद यानी मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने, जैसे कि आप लोगों को पता है, अपने पास बुलाया था 30 रातों के लिए, तौरात अता करनी थी, एक तरबियत के तौर पे तैयार करना था। बाद में मुद्दत बढ़ाकर 40 रात कर दी गई। तो जहाँ मूसा अलैहि सलाम अल्लाह ताला के हुजूर मुलाकात के लिए गए, उसके बाद पीछे से एक शख्स था, उसने सामरी, उसने इस तरीके से कितना फैलाया, और उनके पास जो जेवरात थे ना सोने के, उसको ढाल कर एक बछड़ी की शक्ल दे दी, और अजीब तरीके से कारीगरी की कि उसमें भाए भाए जैसी आवाज आती थी, और कहा कि ये तुम्हारा माबूद है नौजुबिल्ला, और मूसा अलैहि सलाम भूल गए नौजुबिल्ला। तो कहा गया जा रहा है आयत में कि मूसा अलैहि सलाम को खुली खुली निशानियां लेकर आए थे, है ना, कि वो अल्लाह के रसूल है, वाज़े मौजिज़ात थे उनके पास। फिर भी बना लिया तुमने बछड़े को माबूद उनके जाने के बाद। वो तुम जालिमून, और तुम जालिम हो, और वाव यानी और, तुम जालिमून प्लूरल है, देखो जालिम हो, यानी इन्न शिरका ल जुल्मुन अजीम है। और जुल्म किसको कहते हैं? हक तलफी को कहते हैं, किसी का हक नहीं देना, उसका हक कम देना। अब बछड़े को माबूद बनाकर इन्होंने अल्लाह के हक में भी हक तलफी की, उसके हकूक में भी, और खुद की भी तहकीर की ना, कि अल्लाह ने तुमको अशरफुल मखलूकात में से बनाया, है ना, अशरफुल मखलूकात है ना इंसान, और फिर तुमने बछड़े को खुदा बना लिया। बछड़ा क्या तुम्हारी जरूरतें पूरी करेगा, और क्या तुम्हारी दुआओं को सुनने वाला है? सोचने की बात है, ताज्जुब है इसमें। अंबिया अलैहिस्सलाम ने बहुत उनको इस बात पे डांटा। ये आयत समझ में आई? यानी यहूदियों के दायरे ईमान की है ना, अल्लाह ताला बता रहे हैं कि तुम्हारी तो ये हरकतें हैं। तुम जो कुछ आज कर रहे हो ना, अपने पिछले असलाफ के ही नक्शे कदम पे चल रहे हो। ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं आगे बढ़ती हूँ। वह इज अखजना, वह और इस जब, हाँ, एक एक देखिए, आप एक तर्जुमा भी दिया हुआ है नीचे आपकी आसानी के लिए। और जब अखजना लिया हमने, मीसाकुम पुख्ता अहद तुमसे, तुमसे क्या लिया? मीसाक कहते हैं पुख्ता अहद, पक्का प्रॉमिस। और जब लिया हमने पुख्ता अहद तुमसे, अखजना पास्ट टेंस है, ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे देखिए इज आया है ना, और जब, तो वाव और होता है, जब बात को शुरू करना होता है ना, तो इस तरीके से हम लोग भी कहते हैं और ऐसा हुआ था, तो बात यही है। और इस जो है वो किसी माजी के वाक़े को तसव्वुर में लाने के लिए आता है। और जब लिया हमने पुख्ता अहद तुमसे, अब लिया किससे गया था? मूसा अलैहि सलाम के जो साथी थे ना, जो उनकी बनी इसराइल थे उस दौर के, उनसे लिया गया था। मगर कहा किसको जा रहा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे रिसालत के यहूदियों से कहा जा रहा है। और आज भी कुरान मजीद की आयत ता कयामत तक के लिए काबिले इत्तिबा है। इससे इंसान गौर व फिक्र करे, और इससे उसके हिदायत के रास्ते खुल जाते हैं।
تو ان کو ان کی تاریخ یاد دلائی جا رہی ہے. اور جب لیا ہم نے پختہ عہد تم سے، وہ رفعنا، اور رفع یعنی بلند کرنا، واو یعنی اور، رفعنا پورا پاسٹ ٹینس ہے، بلند کیا ہم نے، فوقکم تمہارے اوپر، فوقکم الطورا طور پہاڑ کو، طور پہاڑ کو اس طریقے سے زلزلے کی سی کیفیت تھی، اور اس ماحول میں ان سے تورات پہ عمل کرنے کا ایک عہد لیا جا رہا تھا، جس کا آج تصور آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جیسے ڈگری وغیرہ دی جاتی ہے نا ایک آڈیٹوریم میں، اس طریقے کا اس ماحول ہوتا ہے، اور سب کے سامنے کیسے قسمیں لی جاتی ہے نا، کیسے پرومس کیے جاتے ہیں، اور وہ ہمیشہ ذہن میں محفوظ رہتے ہیں نا کہ میں نے ڈاکٹر کی یا انجینئر کی جو بھی ڈگری لی تھی ہے نا آڈیٹوریم میں، اور سب کے سامنے میں نے یہ کہا تھا کہ میں اس ڈگری کا صحیح استعمال کروں گی، اس کا صحیح حق ادا کروں گی. تو وہ اللہ کے جلال کا ایک تصور دلانا تھا، نہ کہ جبرن کتاب پہ عمل کرانے کی بات نہیں تھی. ہاں یہ سب باتیں ذہن میں یاد رہیں کہ تم کس سے وعدہ کر رہے ہو، جس ہستی سے وعدہ کر رہے ہو وہ بڑی جلال والی ہستی ہے، بڑی قدرت والی ہستی ہے، تو اپنا پرومس کو یاد رکھنا، توڑنا نہیں، ہے نا. تو تمہارے اوپر طور پہاڑ کو اس وجہ سے ہم نے بلند کیا تھا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کہا، خذو، خذو جو ہے نا آرڈر ہے، لے لو پکڑو، ما آتیناکم، ما یعنی جو، آتینا پاسٹ ٹینس سے پورا، دیا ہم نے تم کو، دیا ہم نے تمہیں، جو ہم تمہیں دے رہے ہیں نا اس کو پکڑ لو. کیسے پکڑ لو، قوت کے ساتھ، ساتھ قوت کے، پہلے بھی اٹھا سکتے ہیں یا ایسا بھی بول سکتے ہیں، قوت کے ساتھ پکڑ لینا یعنی تورات پر مضبوطی سے عمل کرنا. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ قرآن مجید کو مضبوطی سے پکڑ لو، مراد یہ ہوتا ہے کہ اس پہ مضبوطی سے عمل پیرا ہونا. وَاسْمَعُوا، اور سنو، یعنی اللہ کے پیغمبر تم سے کیا کہہ رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں تم سے کیا فرما رہے ہیں، تورات میں کیا فرما رہے ہیں، سنو. وَاسْمَعُوا یہ بھی آرڈر ہے، ہاں وَاسْمَعُوا پڑھیں گے، اس کا حمزہ بھی وصل ہو جاتا ہے، لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا ہے. واو یعنی اور، وَاسْمَعُوا سنو، سنو جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں، جو موسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں، سنو. انہوں نے کیا کہا، قالوا، انہوں نے کہا ہم نے سن لیا، سمینا، قالوا انہوں نے کہا ہم نے سنا، سین میم این اس کا روٹ ہے، سمعنا پاسٹ ٹینس سے یہ بھی. وہ اسینا، اور اسینا انہوں نے زبان سے نہیں کہا، یہ ان کا عمل دکھا رہا تھا کہ انہوں نے کہا ہم نے سنا، انہوں نے تو اطانا کہا لیکن عمل کیسے کیے، اسینا، انہوں نے کہا ہم نے سن لیا اور نافرمانی کی ہم نے، این سواد یا اس کا روٹ ہے. تو یہ ان کا حال بتایا جا رہا ہے، زبان سے تو کہا ہاں ہم نے سنا اور ہم مانیں گے، لیکن عمل ان کے کیا تھے، انہوں نے کہا ہم نے سنا اور ہم نافرمانی کریں گے. یہی حال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہودیوں کا رہا. وہ آتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کچھ کہتے تھے کہ سنو، تو وہ کہتے تھے ہاں ہم نے سنا اور ہم مانیں گے. وہ اطانا کو موڑ تڑوڑ کے کیسا کہتے تھے، اسینا بولتے تھے اور لگتا تھا اطانا بول رہے. اطانا کا مطلب ہم مانیں گے آپ کی بات. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بھی ان کی ایسی ہی حرکتیں رہی. اب یہ ایسے کیوں رہے، کیوں نافرمانی اختیار کی انہوں نے، اور اشربو وہ پلا دیے اور پلا دی گئی، واو یعنی اور، شریبہ یعنی پینا. اشربو جو ہے نا یہ
पैसिव है पास्ट टेंस का। और पिला दी गई उनके दिलों में बछड़े की मोहब्बत, यानी इनके दिलों में तो बछड़ा ही रच बस गया था, उसी की अकीदत रच बस गई थी। और ये क्यों हुआ? उनके कुफ्र की वजह से हुआ, क्योंकि वो अल्लाह और उसके रसूल की बात नहीं मानते थे, तो फिर इंसान शिर्क की तरफ माइल हो जाता है। उसमें हौसला नहीं रहता है कि वो अपने रब से मांग रहा है, तो रब के देने में एक हिकमत होती है ना, उसका इंतजार करना होता है ना। तो उन्होंने क्या किया? बछड़े को पूजना शुरू कर दिया। तो उनके कुफ्र की वजह से तो पिला दिए गए थे उनके दिलों में बछड़े की मोहब्बत, मतलब उनके दिलों में बछड़े की मोहब्बत, उसकी अकीदत रच बस गई थी। जैसे आज अभी देखते हैं आप गैर कौमों को, उनके कुफ्र की वजह से हुआ, वरना ईमान वाले के दिल में सबसे ज्यादा मोहब्बत अल्लाह की होती है, गैरुल्लाह की नहीं होती है। तो उनको इस पे तनकीद की जा रही है कि इतने खुले खुले मौजिज़ात देखने के बाद मूसा अलैहिस्सलाम हमारे सामने लेकर आए थे, फिर भी तुमने बछड़े को पूछ कर तुमने जुल्म किया, तुम्हारे कुफ्री की वजह से ऐसा हुआ। तो तुम तो दावा करते हो ईमान का, तो क्या तुम्हारा ईमान तुमको इसी बातों का हुक्म देता है? कुल, तो कह दीजिए, अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के कहलवाते हैं, कुल यानी आप कह दीजिए, बीसा माँ, कितना बुरा है जो, बीसा पहले जम है, अपने बोलते ना कितना बुरा है, कोई चीज देखते पसंद नहीं आती तो ज्यादा बुरी रहती है, तो बोलती बहुत बुरी है ये तो। हाँ, तो बीसा उसको कहते हैं। तो कितना बुरा है जो, बीसा यानी कितना बुरा, माँ यानी जो, या अमुरुकुम, वो हुक्म देता है तुमको, हमारा या अमुरु, वो हुक्म देता है तुमको, उस बात का, उसका, हाँ बिही को इस पर ऐसा पड़े, उसका, ईमान नुकुम, तुम्हारा ईमान, इन कुन तुम, अगर तुम हो मोमिन, अगर तुम मोमिन हो, तो कितना बुरा तुम्हारा ईमान तुमको इस बात का हुक्म दे रहा है कि तुम बछड़े को खुदा बना के पूज रहे हो और अल्लाह और अपने हकूक में हक तलफी कर रहे हो। हाँ, तो इनके इस हरकतों पे दूसरे नबियों ने भी बहुत सरंजिश की। ईसा अलैहिस्सलाम ने तो यहाँ तक के फरमाया कि तुमने पहली ही रात में बेवफाई कर दी। जैसे कि दरिया से पार उतरे, एक कौम को देखा, सूरह आराफ में इसका डिटेल से जिक्र है, उन्होंने कहा मूसा अलैहिस्सलाम को कि हमारे लिए भी खुदा बना दो ऐसे ही। मूसा अलैहिस्सलाम बोले कि क्या हो गया तुमको? हाँ, अभी इतना बड़ा मौजिजा अल्लाह का देखा है, अभी दरिया के पार उतरे हैं, है ना, उसकी कुदरत का मुशाहिदा करने के बाद इस तरीके की बात करना कितनी नासमझी की बात है। आयतों के पीछे है ना हिकमत इतनी ज्यादा है कि मैं आप लोगों को एक ही क्लास में एक्सप्लेन भी नहीं कर पाती। अच्छा, अब इनका एक और दावा है कि खालिस जो है ना, दुनिया में जो कुछ फजल और करम है ना, बस इन्हीं को मिलने वाला है, इनके सिवा किसी को नहीं मिल सकता है ना। जैसे नबूवत अगर है तो इन्हीं के खानदान में रहे, और आखिरत भी है ना, उसमें भी इन्हीं का खास हिस्सा होगा। तो ये दावा भी गलत है, तुम्हारे अमल तो इस तरीके से है और दावा तो तुम ऐसे कर रहे हो। हाँ? तो ये तुम्हारा बात क्या है, गलत है। ये अल्लाह के किसी फजल व इनाम का हकदार अपने आप के सिवा किसी को नहीं समझते थे। दुनिया में भी हर खुदाई नियामत का हकदार अपने आप को ही समझते थे, और आखिरत की नियामतों का हकदार भी तन्हा अपने आप को ही समझते थे। कुरान ने इनकी इन्हीं बातों पे तंबीह की। अच्छा, अगर फिल वाक़े आखिरत की तमाम कामयाबियां अपना ही तुम इसमें हिस्सा समझते हो और इसमें दूसरे का कोई हिस्सा तस्लीम नहीं करते हो, तो इसका तकाजा तो यही होना चाहिए था ना कि तुम्हें अपने रब से मिलने का शौक होना चाहिए, कि वहां पे तो तुम्हारे लिए इतना सब कुछ है और तुम इसके लिए मौत की आरजू करते, क्योंकि मरे बगैर तो फिर मुलाकात नहीं हो सकती है ना अल्लाह तबारक व तआला से। लेकिन तुम्हारा हाल तो ये है कि तुम जिंदगी की मोहब्बत में
اہل کتاب ہو کر عرب کے مشرکوں کو بھی مات دے رہے ہو۔ قرآن نے یہود کی ایک بہت دکھتی رگ پکڑی ہے، تاکہ اللہ کے محبوب اور مقرب ہونے کا ان کو جو گھمنڈ تھا اس پر ذرا وہ شرمائیں، اگرچہ وہ اپنی عادت کے مطابق بڑی ڈھٹائی کے ساتھ اس بات کے جواب میں کہہ سکتے تھے نا کہ ہم تو موت کی بڑی آرزو رکھنے والے لوگ ہیں، لیکن آدمی سے خود اپنے دل کا حال تو چھپا ہوا نہیں ہوتا ہے نا۔ اس وجہ سے یہ حقیقت ان کے لیے بڑی تلخ تھی اور ان کو وہ خود ان کی نگاہوں میں بڑی رسوا کرنے والی بات تھی۔ اگر سچ میں یہ دل سے اس بات کے تمنائی رہتے اور دل سے سمجھتے کہ ہاں بہت نیک ہے اور ان کو آخرت میں انہیں کو سب کچھ ملنے والا ہے، تو یہ تمنا کرو نا موت کی، اگر تم اپنی بات میں سچے ہو تو قرآن مجید نے ان کی ایک دکھتی رگ پکڑی ہے، ٹھیک ہے، ورڈ ٹو ورڈ ہم لوگ لے لیتے ہیں۔ تو اگر تم سچے ہو، اس بات میں سچے ہو کہ تمہارے لیے آخرت کا گھر ہے اللہ کے پاس خالص مخصوص تمام لوگوں کے سوا سے، اگر تم اپنی اس بات پہ سچے ہو فتمنوا الموت، فتمنوا الموت، پھر تمنا کرو موت کی۔ ہاں تو اس طریقے سے بھی پیچھے سے آگے، آگے سے پیچھے آیتوں کو پورا غور و فکر کر کے سمجھنا جاتا ہے۔ کل ورڈ ٹو ورڈ لے لیتے ہیں، آپ کہہ دیجیے، آپ اپنے دل میں پڑھتے جائیے۔ ان اگر، ہاں حرف شرط ہے یہ، کانت وہ ہے، یہ دارالآخرتی کے لیے آیا ہے کانت، اگر وہ ہے لکم تمہارے لیے، الدار الاخرۃ، لکم الدار الاخرۃ موصوف صفت ہے، آخرت کا گھر، عند اللہ اللہ کے پاس، خالصتاً خاص، خالص یعنی خاص مخصوص، من دون الناس لوگوں کے علاوہ، من کو یہاں چھوڑ سکتے ہیں، لوگوں کے علاوہ تمہارے لیے اللہ کے پاس خاص گھر صرف تمہارے لیے ہے۔ فتمنوا الموت، پھر تمنا کرو، یہ آرڈر ہے، نیم نون یا اس کا روٹ ہے، پھر تمنا کرو کس کی؟ موت کی، ان کنتم صادقین، اگر تم ہو، ہاں تم ہو یا ہو تم لے سکتے ہیں، اگر ہو تم صادقین سچے، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو نا تو موت کی تمنا کرو۔ آگے آیت لے لیتے ہیں، وَلَن يَتَمَنَّوْهُ، وَلَن اور ہرگز نہیں، یتمنّوہ وہ تمنا کریں گے، یتمنّو جو ہے یہ مضارع ہے، من یا اس کا روٹ ہے، تا اور تجدید ایک گرامر کے حساب سے آتا ہے ایکسٹرا، اس کو پھر فارم بولتے ہیں، وہ ابھی میں نے آپ لوگوں کو بتایا نہیں ہے۔ ہرگز نہیں وہ تمنا کریں گے اس کی، کس کی؟ یہ کس کے لیے آیا ہے؟ موت کے لیے، ابدن کبھی بھی، ابدن جو ہے وہ ظرف زماں ہے، ٹائم ایڈورب، تو ہرگز نہیں وہ تمنا کریں گے اس کی یعنی موت کی کبھی بھی، کیوں؟ بھی جو ہے نا یہاں وجہ بتانے کے لیے آئے، اس وجہ سے جو، اس وجہ سے جو، قدمت، قدمت آگے بھیجا، کاف دال میم اس کا روٹ ہے، تجدید ہے نا ایک فارم کی وجہ سے آتی ہے اس کو سیکنڈ فارم بولتے ہیں، تا گیا ہے ہاتھوں کے لیے، آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے، ان کو پتا ہے ان کے اپنے اعمال، اس وجہ سے جو آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے، واللہ اور اللہ، علیم، علیم خوب جانتا ہے، ظالمین ظالم لوگوں کو، اللہ تو ظالم لوگوں کو خوب ہی جانتا ہے۔
مگر یہ اپنی ان کرتوتوں کی وجہ سے جن کے یہ مرتکب ہوئے ہیں کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے، اور اللہ تعالیٰ ظالموں کو خوب جانتا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ سے قرب حاصل کرنا، ہاں، اور قیامت کے تمام نعمتوں کا حقدار ہونے کے دعویٰ کرنے کے باوجود موت کی آرزو یہ کبھی نہیں کریں گے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ اللہ اور اس کی شریعت کے ساتھ جو انہوں نے بد عہدیاں کی ہے، غداریاں کی ہے، وہ دوسروں کے سامنے ہو نہ ہو لیکن خود ان سے تو ڈکی چھپی نہیں ہے نا۔ اس وجہ سے موت کے تصور سے ان پر ایک لرزہ طاری ہو جاتا ہے۔ لیکن موت ہے نا، یہ تو کب تک بھاگ سکتے ہیں، اس سے بھاگ کر جائیں گے کہاں؟ آگے آئے تو میں آتا ہے یہ سورہ جمعہ کی آیت نمبر 8 میں ہے کہ کہہ دو وہ موت جس سے تم بھاگ رہے ہو تمہیں پاکے رہے گی، پھر تم غیب اور حاضر کے جاننے والوں کے سامنے، جاننے والے کے سامنے پیش کیے جاؤ گے، اور تمہیں ان ساری باتوں سے وہ آگاہ کر دے گا جو تم کرتے رہے۔ تو یہ آیت سمجھ میں آئی کہ وہ کبھی تمنا نہیں کریں گے موت کی، ان کو اپنی کرتوتیں پتہ ہے، اور اللہ تو ظالموں کو جانتا ہی ہے۔ اب یہ آخری آیت ہے آج کے مطلب سبق کی۔ وَلَا تَجِدَنَّهُمْ وَلَا تَجِدَنَّهُمْ، گرامر میں آپ دیکھیے تو واؤ کا ترجمہ ہوگا اور لام و نون پہ جب تشدید آتی ہے نا اس طریقے سے مضارع میں، اس کا ترجمہ ہوتا ہے ضرور۔ لام اور نون پہ تشدید اور درمیان میں ہوتا ہے مضارع۔ درمیان میں مضارع کے لیے ہے وجدا، پاسٹ ٹینس میں ہوتا ہے وجدا، لیکن مضارع میں واؤ ڈراپ ہو جاتا ہے۔ وجدہ کا مضارع ہوگا یجیدو، یہاں تا ہے نا تجیدو، تو اللہ تعالیٰ آپ وسلم سے فرماتے ہیں اور ضرور تم پاؤ گے، وجدہ کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ پانا، اور ضرور آپ پاؤ گے ان کو، احرسا، سب سے زیادہ حریص، گریڈی، سب سے زیادہ۔ احرسا جو ہے نا وہ اس میں تفضیل ہے، جیسے اکبرو کا وزن آتا ہے نا ویسے ہی، تو سب سے زیادہ حریص لوگ، سب سے زیادہ حریص لوگ کس پر حریص ہے؟ علل حیاتی، زندگانی پر، علل حیات، علا حیاتی نہیں، علل نہیں ہے، علا حیاتی، لام آتا نا تو خاص زندگی ہوتی، لیکن ان کو تو بس لائف چاہیے، لمبی لائف چاہیے بھلے کیسی بھی ہو۔ تو ضرور آپ پاؤ گے ان کو، کن کو؟ ان یہودیوں کو، اہل کتاب کو۔ اہل کتاب ہو کر مشرکین سے بھی زیادہ زندگی کے حریص ہے، تو زیادہ حریص، ہارا سواد اس کا روٹ ہے، اور اس میں تفضیل کہتے ہیں، اس کا یہ الف آتا ہے، تو کبھی اس کے اوپر پیش ہوتا ہے کبھی زبر ہوتا ہے حالت کے اعتبار سے، تو زیادہ حریص لوگ ہیں یہ، کس پر؟ زندگی پر، ان لوگوں سے جنہوں نے شریک کیا ہے، اس سے زیادہ حریص ہے۔ اب مین آ جاتا ہے نا جب اس میں تفضیل آئے گا اور مین آ جائے گا بعد میں تو وہ کمپیریٹیو ہو جائے گا۔ ان لوگوں سے اشرکو، جنہوں نے شرک کیا، یعنی یہ عرب کے مشرکوں سے بھی زیادہ زندگی کے حریص ہے اہل کتاب ہو کر۔ یود احدہم، یودو، واو دال دال اس کا روٹ ہے، وہ چاہتا ہے، ان میں کا ہر ایک، ان میں کا احدو یعنی اینی ون، ان میں کا ہر ایک یعنی اہل کتاب میں سے ہے نا جو لوگ، لو یعنی کاش، یو امرو، وہ عمر دیا جائے، یو امرو، این میم اس کا روٹ ہے، سیکنڈ فارم پہ آتا ہے اس لیے اس پہ تشدید ہے، اور یہ مضارع کا پیسیو ہے، کاش وہ عمر دی جائے، الفا سنتن، ہاں یہ گنتی ہے، الفا یعنی 1000 سال، یعنی کاش ان کو 1000 سال کی عمر دے دی جائے، اتنا ان کو لانگ لائف چاہیے۔ وہ ماں ہوا، وہ یعنی اور، ماں
نہیں ہوا وہ، اور نہیں وہ، بمزحزحی، خود کو بچانے والے. ہاں یہاں پہ بی کا ترجمہ اپنے آپ کو بچانے والے، خود کو بچانے والے. اس کا روٹ ہے نا 4 ہے، موسٹلی 3 روٹ ہوتا ہے نا، اس کا 4 ہے، زاہا اور زاہا. بی مزحزحی، خود کو بچانے والے، کس سے؟ عذاب سے. 1000 سال کی بھی عمر ان کو عذاب الہی سے بچا نہیں سکتی. ان یؤمرا، ان یعنی کہ یؤمرا، وہ عمر دیا جائے، وہ عمر دے دی جائے نا ان کو 1000 سال بھی، تو وہ اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتے. واللہ، اور اللہ، وہ یعنی اور، اللہ بصیر، خوب دیکھنے والا ہے، بما، جو، یا جو اٹھا لینا اسے، جو، یا عملونا، وہ عمل کرتے ہیں. اللہ تو ان کے عملوں سے اچھی طرح واقف ہے نا. تو ان میں سے ضرور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو بہت زیادہ حریص پاؤ گے. کس پر؟ زندگانی پر. مشرکوں سے بھی زیادہ حریص. ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ کاش ان کو 1000 سال کی عمر ملے. حالانکہ اگر عمر بھی ان کو مل جائے تو بھی اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچانے والے نہیں بن سکتے ہیں. اور اللہ تو دیکھ ہی رہا ہے نا جو کر رہے ہیں. اللہ جیسا دیکھ رہا ہے تو ویسے اللہ ان کے رزلٹ بھی ویسے ہی ہوں گے نا. یعنی ایک طرف تو اللہ کے ساتھ محبت کا، محبوبیت کے دعوے ہیں، دوسری طرف زندگی کی محبت کا یہ حال ہے. یہ ساری دنیا سے زیادہ زندگی کے حریص یہ ہے. یہاں تک کہ اس معاملے میں یہ عرب کے مشرکوں کو بھی پیچھے چھوڑ گئے ہیں. جن کے یہاں یہ دنیا ہی دنیا ہے، ان کو تو دنیا آخرت کا تو تصور نہیں ہے. تو عرب بھی نہیں اتنے زندگی کے تمنائی ہیں جتنا یہ یہود ہے. تو قرآن نے ایک سے زیادہ مقامات پر یہودیوں کا جو موازنہ، کمپیر جو کیا ہے مشرکین عرب سے، کر کے دکھایا کہ عقیدہ اور عمل دونوں ہی کے اعتبار سے مشرکین سے بھی گئے گزرے ہیں. مشرکین تو کتاب اور شریعت تو ان کو پتہ نہیں تھی نا، اس کی وجہ سے ان کی فکری اور اخلاقی سطح نیچے تھی. قرآن نے واضح کیا کہ کتاب اور شریعت کا پر عمل کرنے کا اتنا بلند بانگ دعویٰ کرنے کے باوجود اخلاقی اعتبار سے دیکھو تو یہود مشرکین کو بھی شرما دیتے ہیں. حالانکہ یہ ان کو یہاں حقیر سمجھتے تھے یہ مشرکین کو. فرمایا کہ یہ کتنی بھی عمر دے دی جائے لیکن یہ اپنے آپ کو عذاب الہی سے، ان کی عمر درازی بچا نہیں سکتی ہے. یعنی لمبی سے لمبی عمر بھی کسی کے اعمال کو اللہ سے چھپا نہیں سکتی ہے. اللہ تعالیٰ ساری باتوں کو دیکھ رہا ہے، اور جب وہ دیکھ رہا ہے تو کس طرح ممکن ہے کہ وہ اس کا بدلہ نہ دے. یہاں دیکھنے سے مراد وہ چیز ہے جو اس کے دیکھنے سے لازم آتی ہے. دیکھنے سے مراد کیا ہے؟ کہ پھر وہ بدلہ دے گا جیسا کرے گا. تو الحمدللہ ان کو کمپلیٹ ہوتا ہے. دعا کر لیتے ہیں. آیتیں سمجھ میں آ گئی یہ سب؟ میں پوچھتی ہوں پھر آپ لوگوں سے انشاءاللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنات يوم يقوم الحساب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.